अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाई टेक न्यूज़ के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक़ जनरल सेक्रेटरी और सीनियर एडवोकेट मोहम्मद अशरफ भट्ट को उनकी रिहाइशगाह से गिरफ्तार कर लिया गया है। अशरफ भट्ट के खिलाफ पब्लिक सिक्योरिटी एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया और उनकी गिरफ्तारी पीएसए के तहत जम्मू कश्मीर में एक हफ्ते के अंदर दूसरी गिरफ्तारी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अशरफ भट्ट को शहर के रावलपुरा इलाके में उनकी रिहाइशगाह से गिरफ्तार किया गया। बार एसोसिएशन के साबिक़ जनरल सेक्रेटरी को जम्मू इलाके के कठुआ जेल में मुंतकिल कर दिया गया है। भट्ट गिरफ्तार होने वाले बार एसोसिएशन के तीसरे सीनियर ऑफिसर हैं। इससे कबल गुज़िश्ता हफ्ते बार चेयरमैन नजीर अहमद रोंगा को गिरफ्तार किया गया था। बांग्लादेश में रिजर्वेशन के खात्मे के मुतालबे पर होने वाले हंगामे के बाइस स्कूल, कॉलेज और दफातर बंद हैं। मुल्क के बेशतर हिस्सों में कशीदगी का माहौल है। मौजूदा सूरत हाल के पेश नजर बांग्लादेश में हिंदुस्तानी सिफारत खाने ने हिंदुस्तानी कम्युनिटी के लोगों और वहां मुकीम हिंदुस्तानी तलबा को मशवरा दिया कि वो सफर करने से गुरेज करें और अपने घरों से बाहर ना निकलें। हिंदुस्तानी सिफारत खाने ने एक एडवाइजरी जारी करते हुए कहा कि अगर किसी हिंदुस्तानी को किसी भी हंगामी सूरत हाल में मदद की जरूरत है तो वो फौरी तौर पर हिंदुस्तानी सिफारत खाने से राब्ता करें। इसके लिए कुछ नंबरें भी जारी की गई हैं। ये नंबर्स 24 घंटे फाल रहेंगे। इम्तिहानात में मुसलसल नाकामी की वजह से बहुत से बच्चों के हौसले टूट जाते हैं और वो पढ़ाई में दिलचस्पी खोने लगते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि बच्चे पढ़ाई अधूरी छोड़ देते हैं। अब ऐसे बच्चों के हौसले बुलंद करने और उन्हें तालीम के मरकजी धारे में वापस लाने के लिए दिल्ली के डायरेक्टोरेट ऑफ एजुकेशन ने एक अहम कदम उठाया है और इस जिम्मन में दिल्ली के सरकारी स्कूलों के लिए एक सर्कुलर जारी किया है। डायरेक्टोरेट ऑफ एजुकेशन ने सरकारी स्कूलों को हिदायत की है कि वो तालीमी साल 2024-25 के लिए नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओपन स्कूलिंग में 9वीं जमात में दोबारा फेल होने वाले तलबा का दाखिला यकीनी बनाएं। डायरेक्टोरेट ऑफ एजुकेशन से मौसूल होने वाले आदाद व शुमार के मुताबिक तालीमी साल 2023-24 में 17,308 तालिब इल्म दूसरी बार 9वीं जमात में फेल हुए हैं। अब दिल्ली यूनिवर्सिटी में तलबा एक साथ 2 डिग्रियां ले सकेंगे। डीयू की एकेडमिक काउंसिल ने हाल ही में इस प्लान की मंजूरी दी है। अब ये तजवीज 27 जुलाई को होने वाली एग्जीक्यूटिव काउंसिल में रखी जाएगी। इस प्रोग्राम में तलबा बीए प्रोग्राम के साथ ऑनर्स की डिग्री हासिल कर सकते हैं, लेकिन तलबा को ये दोनों के लिए डी से ही दाखिला लेना होगा। इनमें से एक डिग्री रेगुलर और दूसरी डिग्री को फासिलाती करार दी जाएगी। डीयू में दोहरी डिग्री की तजवीज 27 जुलाई को होने वाली एग्जीक्यूटिव काउंसिल में रखी जाएगी। अगर यहां से मंजूरी मिल जाती है तो दोहरी डिग्री प्रोग्राम के लिए रोड मैप और रहनुमाना खतूत तैयार किए जाएंगे। इसके बाद ही इदारे में दोहरे कोर्सेज के दाखिले शुरू किए जाएंगे। महाराष्ट्र में ड्रंक एंड ड्राइव और हिट एंड रन के मामलात आजकल कुछ ज्यादा ही हो रहे हैं। अभी मुंबई में हिट एंड रन का वाकया ताजा ही था कि पुणे से ड्रग एंड ड्राइव का एक और मामला सामने आया है। इस बार एनसीपी के एक लीडर के बेटे ने नशे में धुत होकर एक टेम्पो को टक्कर मारी है, जिसमें टेम्पो ड्राइवर, उसका माउन और एनसीपी लीडर के बेटे शदीद जख्मी हो गए। ये वाकया रात शहर के मंजरी मंडवा इलाके में पेश आया। खबर के मुताबिक एनसीपी लीडर बंधु गायकवाड़ का बेटा सौरभ गायकवाड़ रात तेज रफ्तारी के साथ अपनी कार चलाते हुए मुर्गियां लेकर जा रहे एक टेम्पो से टकरा गया। जिस वक्त यह हादसा हुआ उस वक्त सौरभ नशे में धुत था। पुलिस ने सौरभ के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। इस वाकये में सौरभ, टेम्पो का ड्राइवर व क्लीनर शदीद जख्मी हुए, जिन्हें अस्पताल में दाखिल किया गया। ऐसा ही ड्रंक एंड ड्राइव का वाकया हाल ही में रियासत के नागपुर शहर के नंदन वन इलाके में पेश आया था, जिसमें एक स्कोडा कार ने सड़क किनारे खड़े 5 लोगों को टक्कर मार दी थी। इस वाकये में 5 लोग जख्मी हो गए थे। भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश यूनिट गुज़िश्ता कई दिनों से सुर्खियों में है और अंदरूनी तनाज़ा अब ज़ाहिर भी होने लगा है। अब बीजेपी लीडर ने यूपी बीजेपी सरबराह के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। यूपी हुकूमत में साबिक वजीर और भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के सीनियर लीडर पंडित सुनील भराला ने भूपेंद्र चौधरी से इस्तीफे का मुतालबा करते हुए कहा है कि सोशल मीडिया पोस्ट लिखे। इस दौरान उन्होंने इस तंजीम के बारे में यूपी के नायब वज़ीर आला केशव प्रसाद मौर्य की बातों का भी जिक्र किया। सुनील भराला ने केशव प्रसाद मौर्य की पोस्ट में कहे गए कौल तंजीम हुकूमत से बड़ी होती है का हवाला देते हुए कहा है, वैसे ये पंडित दीनदयाल जी पार्ट 3 पर लिखा है। इस बयान पर मेरी समझ में तंजीम की जिम्मेदारी भी बड़ी होती है। नायब वज़ीर आला केशव प्रसाद मौर्य का मतलब यही होगा
کہ شکست کی سب سے بڑی ذمہ داری خود تنظیم پر عائد ہوتی ہے، اس لیے ریاستی صدر بھوپندر چودھری کو اس شکست کی اخلاقی ذمہ داری لیتے ہوئے بغیر کسی تاخیر کے استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ اسمبلی انتخابات سے قبل مہاراشٹر کی ایکناتھ شنڈے حکومت نے بے روزگار نوجوانوں کے لیے سرکاری خزانے کھول دیے ہیں۔ ریاستی حکومت نے لاڈلی بہن اسکیم کے بعد بے روزگار نوجوانوں کے لیے لاڈلا بھائی اسکیم شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ حکومت کے اس اعلان کو شیو سینا UBT نے ڈیمیج کنٹرول قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ شنڈے حکومت کتنا ہی ڈیمیج کنٹرول کرنے کی کوشش کرے، اسمبلی الیکشن میں اس کی رخصتی طے ہے۔ ریاست کی شنڈے حکومت کی جانب سے لاڈلا بھائی اسکیم کے اعلان کے بعد سے اس پر تنقیدیں شروع ہو گئی ہیں۔ اپوزیشن پارٹیاں اسے آنے والے اسمبلی الیکشن میں مہایوتی کی ممکنہ شکست کا خوف قرار دے رہی ہیں، جبکہ حکومت کا کہنا ہے کہ وہ بے روزگار نوجوانوں کی مدد کرنا چاہتی ہے اور ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ چھتیس گڑھ کے بیجاپور سکما سرحد پر نکسلیوں نے آپریشن پر نکلے فوجیوں پر IED دھماکے کا نشانہ بنایا۔ اس حملے میں 2 فوجی شہید اور 4 فوجی زخمی ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق سکما بیجاپور ضلع کے سرحد پر CRPF کوبرا DRG STF کے اہلکار نکسل مخالف آپریشن کے لیے گئے تھے۔ نکسلیوں نے تریم تھانہ علاقے کے منڈی مارکا جنگلات میں IED دھماکہ انجام دیا۔ بیجاپور کے SP جتیندر کمار یادو نے بتایا کہ IED دھماکے میں STF کے 2 جوان شہید ہوئے، جن میں ہیڈ کانسٹیبل بھرت لال ساہو اور کانسٹیبل ستار سنگھ شامل تھے۔ اس کے علاوہ زخمی فوجی پرشوتم ناگ، کومل یادو، سیارام سوری اور سنجے کمار کو علاج کے لیے اسپتال میں داخل کرایا گیا۔ چین میں ایک بڑا حادثہ پیش آیا۔ چین کے جنوب مغربی شہر زیگونگ کے ایک شاپنگ مال میں زبردست آگ لگنے سے 16 افراد ہلاک ہو گئے۔ چینی سرکاری میڈیا کے مطابق صوبے سیچوان کے شہر زیگونگ میں 14 منزلہ عمارت میں آگ لگ گئی، جس کی وجہ سے کئی لوگ عمارت کے اندر ہی پھنس گئے۔ واقعے کی ایک ویڈیو بھی منظر عام پر آئی، جس میں عمارت سے کالا دھواں واضح طور پر نکلتا ہوا دیکھا گیا۔ سرکاری میڈیا کے مطابق آگ لگنے کی اطلاع ملتے ہی 300 ایمرجنسی ورکرز اور درجنوں فائر انجنوں کو موقع پر بھیج دیا گیا۔ ایمرجنسی ورکرز نے ریسکیو آپریشن کر کے تقریباً 30 افراد کو عمارت میں لگنے والی آگ سے بچایا۔ مقامی حکام کے حوالے سے بتایا گیا کہ ابتدائی تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ آگ لگنے کی وجہ تعمیراتی کام تھا، جس کی وجہ سے چنگاری ہوئی اور پھر آگ بھڑک اٹھی۔ امریکی صدر جو بائیڈن انتخابی مہم کے دوران کورونا سے متاثر ہو گئے، تاہم ان کی ظاہر ہونے والے علامات تشویشناک نہیں ہیں۔ وائٹ ہاؤس کے پریس سیکرٹری کرائن جین پیئر نے ایک بیان میں کہا ہے کہ لاس ویگاس میں اپنی پہلی تقریب کے بعد صدر جو بائیڈن کا کورونا کے لیے ٹیسٹ پازیٹو پایا گیا۔ انہیں ویکسین لگائی گئی اور انہوں نے بوسٹر ڈوز بھی لیا۔ ان کی علامات ہلکی نوعیت کی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق صدر جو بائیڈن کے کورونا سے متاثر پائے جانے کے سبب ان کا نیواڈا کا انتخابی مہم کا پروگرام منسوخ کر دیا گیا، جس کے بعد صدر اپنی آبائی ریاست ڈیلاویئر روانہ ہو گئے ہیں، جہاں وہ خود کو قرنطینہ میں رکھیں گے اور صحت یابی حاصل کریں گے۔ دہلی NCR کے لوگ ایک طرف جہاں گرم اور مرطوب موسم سے پریشان ہیں، وہیں پہاڑی ریاستوں اتراکھنڈ اور ہماچل پردیش میں شدید بارش نے تباہی مچا دی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق دہلی میں بوندا بادی ہو سکتی ہے اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری اور کم سے کم درجہ حرارت 29 ڈگری رہنے کا امکان ہے۔ رپورٹ کے مطابق راجدھانی میں پورے ہفتے ہی ہلکی بارش کا ہونے کا امکان ہے۔ دہلی میں اس پورے ہفتے میں زیادہ سے زیادہ 33 تا 35 کے درمیان رہ سکتا ہے۔ پہاڑی ریاستوں اتراکھنڈ اور ہماچل پردیش میں بارش جاری ہے، وہیں آسام، بہار اور UP کے نشیبی علاقے اس وقت سیلاب کی لپیٹ میں ہیں، جہاں راحت اور بچاؤ کام جاری ہے۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتے ہیں۔ اللہ حافظ۔